बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं तारिक मतीन हूँ। हमारे सामने अब सिचुएशन है, इस सिचुएशन में एहतजाज हो रहा है, अदालत में एक लड़ाई है। हमज़ा का जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे मुमकिन तौर पर हलफ हो चुका होगा और चीज़ें अब आगे बढ़ेंगी। एक अदद लीगल बैटल चलेगी, इस लीगल बैटल का फैसला हो जाएगा, बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। और इस लीगल बैटल में भी कुछ चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं से मैनेज करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन ये सब कुछ कब हुआ, कहाँ हुआ, क्या हुआ, कामयाबी आसिफ अली जरदारी को, नून लीग को, इस इंपोर्टेड हुकूमती इत्तेहाद को किस जगह मिली, किसके घर में मिली, किसकी कोशिशों से मिली, किसके राब्तों से मिली। ये एक बड़ी दिलचस्प कहानी है जो इस तमाम तर हंगामे में, जहां आप देख रहे हैं कि ऐवान में एक लड़ाई थी, सड़कों पर एक लड़ाई आ चुकी है, अदालतों में एक लड़ाई जारी है, इमरान खान साहब ने खिताब किया है, लेकिन इन सबसे परे आज एक दिलचस्प कहानी हुई। उस दिलचस्प कहानी में क्या हुआ ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस दिलचस्प कहानी को शुरू करते हैं। तो 7 घंटे की नाकामी थी आसिफ अली जरदारी साहब की, या उनके विक्ट्री के निशान से लग रहा था कि नीम कामयाब हुए हैं आसिफ अली जरदारी साहब। लेकिन फिर आज जब सुबह ये लोग सब पहुंच चुके थे, होटल से निकले, असेंबली पहुंच गए, पीटीआई वाले कह रहे थे कामयाब हैं हम, नून लीग वाले बड़े बुझे बुझे से नजर आ रहे थे। कामयाबी का दावा वो भी कर रहे थे मगर नीम दिली के साथ। मरियम का अकाउंट खामोश था, बाकी तमाम लोग चुप चुप थे। हमज़ा ने कामयाबी का दावा नहीं किया। हमज़ा कह रहे थे जो अल्लाह को मंजूर है, जो अल्लाह को मंजूर है। और कहीं भी आपको जिंदगी की रमक नजर नहीं आ रही थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंप में, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप में बड़ा जोश था, बड़ा वलवला था, काफ लीग में, पीटीआई में बड़ा वलवला था। फिर हमारे दोस्त हैं आसिम नसीर, ये जियो में मेरे कलीग थे, बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं, नून लीग की बीट करते हैं, इनके पास नून लीग के अंदर की खबर होती है और वैसे भी इनके पास अंदर की खबर होती है। तो ये जियो में मेरे कलीग थे, जीएनएन में, न्यू में रहे, आजकल समा के साथ हैं। आसिम नसीर ने एक ट्वीट किया। ये ट्वीट उस वक्त से पहले का है जब चौधरी शुजात हुसैन के घर गए मुनिसलाही और उसके बाद मुजाहिरीन पहुंच गए। ये उससे कुछ पहले का ट्वीट है। उन्होंने ये बताया कि गुलबर्ग लाहौर में एक घर में चौधरी शुजात हुसैन और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात। अब ये कहीं भी रिपोर्ट उस तरह से नहीं हो रही थी। ये मुलाकात मुबैना तौर पर हुई है और ये मुलाकात हुई है एक नीम गैर सियासी शख्सियत के घर पे। उस नीम गैर सियासी शख्सियत को आसिफ अली जरदारी ने कहा कि चौधरी शुजात हुसैन साहब को अपने घर बुलाइए। ये जो शख्सियत है ये आसिफ अली जरदारी के बहुत करीब है और ये जो शख्सियत है इसका ताल्लुक जो है वो कम्युनिकेशन के बिजनेस से है। तो आसिफ अली जरदारी साहब का फ़ोन ये शख्सियत खुद उठाती है, मैं पर्सनली जानता हूँ। ये साहब आसिफ अली जरदारी को डायरेक्ट फ़ोन करते हैं और जरदारी साहब खुद इनका फ़ोन उठाते हैं, हॉटलाइन पर रब्ता रहता है इनका जरदारी साहब से। तो जरदारी साहब ने इनको कहा कि बुलाइए चौधरी शुजात हुसैन साहब को, मैं आ रहा हूँ। चौधरी शुजात हुसैन साहब पहुँच गए और फिर वहाँ पर एक मुलाकात हुई। उस मुलाकात में एक अदद फ़ोन आया और कहा गया कि जरदारी साहब की बात मान लीजिए। इससे पहले तक चौधरी शुजात हुसैन साहब, जरदारी साहब आप आ गए, आपकी बहुत मेहरबानी, लेकिन मैं परवेज़ के खिलाफ नहीं जा सकता, मैं परवेज़ अली साहब के खिलाफ नहीं जा सकता, ये बात कर रहे थे। मगर फिर कहा गया कि आप बात मान लीजिए, जरदारी साहब की बात मान लीजिए। चौधरी शुजात हुसैन साहब उस शख्सियत को इनकार नहीं कर सकते थे जिन्होंने रब्ता किया है, या वो शख्सियत और उस शख्सियत जैसों को चौधरी शुजात हुसैन साहब इनकार नहीं करते, उनकी जमात इनकार नहीं करती। तो ये फ़ोन आया, चौधरी शुजात हुसैन साहब ने फिर रजामंदी जाहिर की और पूछा क्या करना है। तो फिर जरदारी साहब ने कहा कि एक लेटर तैयार होगा। एक माहिर कानून से आसिफ अली जरदारी साहब चीज़ें पहले से तय कर चुके थे। लेटर मुख्तसर सा था और उसमें तमाम लोगों के बारे में हिदायत थी, तमाम 10 लोगों के नाम तो पहले हिदायत थी कि मैंने कहा कि जी वोट ना दे, और यानी परवेज़ इलाही भी खुद को वोट नहीं दे सकते, ये लेटर में लिखा हुआ है। और अगर खुद को वोट दे दें परवेज़ इलाही साहब तो परवेज़ इलाही साहब भी डीसीटेड। तो ये जो है हो गया और ये लेटर जारी कर दिया गया। अब ये हुआ है कुछ जो इत्तलात है उसके मुताबिक 3:30 से 4 के बीच, बल्कि कुछ 3:30 से 4:30 के दरमियान किसी जगह। और जो दोस्त मजारी हैं उनसे भी बात करवाई गई, तमाम चीज़ें मैनेज हो गई। फिर दोस्त मजारी जो हैं वो ज़रा लेट आए थे तो वो तब आए, और उससे पहले आप देखिए बहुत पहले आ गए थे काफ लीग वाले, पीटीआई वाले, नून लीग वाले बाद में आए, फिर नून लीग वाले भी आ गए। लेकिन ऐवान के अंदर नून लीग वाले नहीं आ रहे थे क्योंकि चीज़ें मैनेज
کرنے تک کا انتظار کیا جا رہا تھا. پھر نون لیگ والے بھی ایوان کے اندر آ گئے, اور پھر حمزہ جب اس کے بعد ایوان کے اندر آئے تو بڑے تم تراق سے آئے, لگا کہ سب تیار ہے. پھر یہ بازگشت سنائی دی کہ ایک لیٹر آ گیا ہے. یہ لیٹر چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے آیا ہے. اب لیٹر میں ہدایت ہے کس کے نام؟ قاف لیگ کے لوگوں کے نام. لیکن لیٹر پہنچا کس کو ہے؟ لیٹر پہنچا ہے دوست مزاری کو. لیٹر میں ہدایات ہیں قاف لیگ کے لوگوں کے نام, لیکن لیٹر پہنچا ہے دوست مزاری کو, اور قاف لیگ کے لوگوں نے چودھری پرویز الہی کو ووٹ ڈال دیا. چودھری پرویز الہی کے 186 پورے ہو گئے. مونس الہی کو جب اس لیٹر کی خبر ملی تو مونس الہی گئے, اور مونس الہی نے کوشش کی کہ وہ ایک ویڈیو ریکارڈ کروائیں چودھری شجاعت حسین سے, ایک بیان, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ تمام تر اختلافات کے باوجود بھی ایک خبر یہ بھی ہے کہ ان لوگوں کے درمیان ان کی آپس میں شادیاں ہوئی ہیں, کزنز ہیں, 3-4 بھائیوں کے بیٹے اور آپس میں رشتہ داریاں. تو ان کے درمیان 2 رات پہلے بہت بری لڑائی بھی ہو چکی تھی, اور رشتہ داریاں ختم کرنے تک کی نوبت تھی. ایک کی بہن دوسرے کے گھر, دوسرے کی بہن اس کے گھر, تو اتنی بگڑ چکی تھی. لیکن پھر یہ طے ہوا تھا کہ نہیں, اس الیکشن سے نمٹ لیں, اس الیکشن کے بعد کریں گے تعلقات ٹھیک کرنے کی بات. تو یہ سب کچھ ہو رہا تھا. تو مونس الہی پہنچے کہ میں جاؤں ماموں جان کے پاس. چودھری شجاعت کو ماموں کہتے ہیں وہ, کہ ان کے پاس, حالانکہ وہ ان کو چچا بھی کہہ سکتے ہیں, پرویز الہی صاحب 6 مہینے بڑے ہیں, لیکن وہ ان کو ماموں کہتے ہیں انہی رشتہ داریوں کی وجہ سے, اور ان سے بات کروں. انہوں نے بات کی جب جا کر, تو چودھری شجاعت حسین صاحب نے ویڈیو میسج ریکارڈ کرانے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کل زرداری آیا تھا, گھر پہ آیا تھا, مہمان تھا, عزت تھی, تم اور پرویز نہیں ملے تھے, تو آپ نے اور پرویز صاحب نے ٹھیک نہیں کیا, تو بے عزتی کروائی آپ لوگوں نے, اب کیوں آئے ہیں؟ انہوں نے کہا ماموں یہ, انہوں نے کہا نہیں ہو سکتا. تو پھر مونس الہی کے الفاظ رپورٹڈ یہ ہیں کہ انہوں نے کہا ماموں آپ نے ہمیں پھر مار دیا ہے. انہوں نے کہا نہیں, یہ نہیں کر رہا, میں یہ ویڈیو میسج نہیں کروا رہا. اور مونس الہی جو ہیں وہ آ گئے. پھر کہانی آپ کو پتہ ہے, کاشف عباسی, انصار عباسی, حامد میر, مختلف صحافیوں سے مونس الہی کی بات ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب نے جو ہے وہ اپنا کام دکھا لیا ہے, کام کسی اور نے دکھایا ہے جس نے رابطہ کیا تھا, اور یہ کام دکھا لیا گیا. اس کے نتیجے میں یہ ہو گیا. دوست مزاری نے وہ لیٹر پڑھا تمام لوگوں کو, انہوں نے بتا دیا کہ آپ کے ووٹ ریجیکٹ ہو گئے. اطلاعات یہ ہیں کہ دوست مزاری ہی یہاں سے آگے بھیجیں گے لیٹر اسپیکر کو کہ میرے پاس لیٹر آ چکا ہے, ان کو ڈی سیٹ کرنے کا پروسیس شروع کریں. حمزہ کی وزارت اعلیٰ کے عہدے پر حلف بھی ہو جائے گا. پاکستان تحریک انصاف لیگل بیٹل میں چلی جائے گی. لیگل بیٹل میں تھوڑا سا وقت لگ سکتا ہے, زیادہ نہیں لگے گا. ان لوگوں کو ڈی سیٹ کرنے کا معاملہ بھی لیگل بیٹل میں جائے گا, رک جائے گا, یا الیکشن کمیشن آف پاکستان بہت تیزی کے ساتھ کر دے گا, جس طرح سے آج صبح فوری طور پر راجہ صغیر کا نوٹیفیکیشن ہو گیا. لیکن اس سے پہلے نوٹیفیکیشن جو ہے, جو رانا کاشف ہے 10 دن پہلے تقریباً نااہل ہوا تھا, اس کا نوٹیفیکیشن اب تک نہیں ہوا تاکہ حمزہ کا ووٹ برقرار رہے. تو یہ سب کچھ ہو رہا تھا. ان تمام چیزوں کے درمیان میں یہ کام دکھایا گیا ہے. تو کوئی تو ہے جس نے یہ تمام چیزیں کی ہیں. وہ کتنا وقت کامیاب ہو جائے گا, وہ اپنی پوری کوششیں کر لے. وہ لوگوں کو گھر سے نکلنے سے احتجاج میں روک سکتا ہے, کیونکہ پتہ ہے کہ ایک جانب کے لوگ ہیں, لیکن لوگوں کو وہ ووٹ ڈالنے سے نہیں روک سکتا. وہ ابھی نہیں روک سکا 17 جولائی کو. تو وہ جتنی کوشش کر لے, وہ جتنا زور لگا لے, اس کی کوششیں ایک آدھ بار کامیاب ہو سکتی ہیں, لیکن الٹیمیٹلی لوگوں کی کوششیں کامیاب ہوں گی, لوگوں کا فیصلہ کامیاب ہوگا. وہ الیکشن مینیج کرنے کی کوشش کرے گا تو تھوڑا بہت مینیج کر لے گا, لیکن وہ مکمل طور پر مینیج نہیں کر سکتا جب لوگ بہت بڑی تعداد میں آ جاتے ہیں. پھر 1 سے 2 افسران جن سے آپ کو ٹھپے لگوانے ہیں, وہ ہیومنلی کتنا پاسبل ہے کہ ٹھپے لگاتے جائیں گے ٹھپے, اور وہ ٹھپے کیسے لگا لیں گے کہ 600-700 ووٹ ڈال لے گا, 1000 ووٹ ڈال لے گا ایک بندہ, اس سے زیادہ کیا کر لے گا. تو وہ کوشش تو کر رہا ہے, لیکن یہ سب کچھ کامیاب نہیں ہو پائے گا. الٹیمیٹلی یہ نظر آ رہا ہے. شریف اتنا زور کیوں لگا رہے ہیں؟ کیونکہ شریفوں کی سیاست ہے مکمل طور پہ پنجاب کی سیاست. پنجاب جیتو, مرکز میں بھی حکومت بنا لو, سب 17 سیٹیں. اب جب شریفوں کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہمیں پنجاب میں بھی اتنی بری مار پڑی ہے جیسی 17 جولائی کو پڑی ہے, اور مینیج بھی نہیں کر سکے, وہ بھی نہیں مینیج کر سکے, تو شریفوں نے پھر یہ کام دکھایا ہے. اور شریفوں نے رینجرز کی ڈیوٹی بھی لگا دیا احتجاج وغیرہ سب تمام چیزوں کو روکنے کے لیے. عمران خان صاحب نے خطاب کیا اور کہا پرامن احتجاج کیا جائے. اور عمران خان صاحب نے ایک جو پنچ لائن دی اپنے خطاب کی, وہ ہے فوج کی طاقت نہیں, اخلاقی طاقت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے. پارلیمان اخلاقی طاقت پر چلتی ہے. عمران خان صاحب شدید غصے میں یہ بات کر رہے تھے, اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے ٹون ڈاؤن کر کے لوگوں سے کہا ہے کہ احتجاج کیجئے, پرامن احتجاج کیجئے, سپریم کورٹ کی طرف پوری قوم دیکھ رہی ہے. سپریم کورٹ جو ہے وہ انصاف کا پر مبنی فیصلہ کرے.
इंसाफ का निज़ाम जब तक इन करप्टों को नहीं पकड़ेगा तब तक चीज़ें पाकिस्तान में बेहतर नहीं हो सकती, और इसलिए जो है ये चीज़ें देखनी पड़ेंगी। इमरान खान साहब ने खुद भी बताया कि मेरा लेटर सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया, पार्लियामेंट्री पार्टी का जो हेड है उसका लेटर वैलिड होता है, चौधरी शुजात हुसैन का लेटर वैलिड नहीं है। ये जरदारी ने, ज़मीरों के सौदागर ने सब कुछ किया है। होगा क्या, मुमकिन है ये लोग डीसीट हो जाएंगे 10 लोग, फिर इलेक्शन हो जाए, फिर इलेक्शन होने के नतीजे में फिर नंबर बड़ा हो जाए, फिर हमजा के खिलाफ तहरीक एतमाद आ जाए, हमजा को उड़ा के रख दें, फिर जरदारी साहब दोबारा आए पंजाब में, आके फिर कुछ लोटे खरीदे जाएं। ये सिलसिला चलता रहेगा। कैसे चलेगा ऐसे? ऐसे अगर चलाएंगे तो जो डॉलर आज 230 पर, ये डॉलर कहां जाएगा? ये डॉलर अगले 2 से 3 रोज में, यानी अब हफ्ता इतवार आ गया, लेकिन डॉलर अगले 2 से 3 रोज में हाथ से निकल जाएगा। जो लोग एहतजाज के लिए आ रहे हैं, इन पर आप लिबर्टी में वीगो आई, काले शीशों वाली सफ़ेद वीगो फायरिंग करके चली गई, इनको कैसे रोकेंगे? तो ये हुकूमत सोचे, चीज़ें बेहतर करें, लेकिन जब तक इस तरह से चलता रहेगा हालात संभलने वाले नहीं हैं। हल एक ही है, और वो हल है फ्री एंड फेयर आम इंतखाबात, जनरल इंतखाबात मैं इसको नहीं कहूँगा। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगले वीडियो।